वालेकुम नाजरीन कशर खबरनामा हेत बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हुंद तफसील। महकमे मौसमियात तरफ ये गोड़े वादी हंदिस मौसमस मज दुबारा तब्दीली नश पेशन गोई करने आमत तत रात शाम पे वादी हंदन बालई इलाकन सान मदनी इलाकन मज शीन पेन जारी। शुमाली कशीर हंदिस जिले बंडपुर वर्मल तो कुपवार कन बालई तो मदनी इलाकन मज ये ताज़ शीन पेन जारी तत ऊडी मत्सल टंगडार करना तो गुरेज बंडपुर कन कयान इलाकन मज ताज़ शीन पेन पत तमि सात आम जिंदगी थाम सपजम ये शीन पेन सतन इलाकन मज कया वत आमद रफ्त बापत बंद सब्ज। वस्ती कशीर हंदिस जिले श्रीनगर जिले गांदरबल तो जिले बडगमिस मज ये मौसमी तब्दीली इन सत आम जिंदगी मुतासर सपज तत इंतजामिया तरफ मौसमी सूरत हाल नजर तल थवित संजीद कदम तुलना आमद। जनूबी कशीर हंदिस जिले पुलवोम शुपियां अनंतनाग तो कुलगाम कन बालई तो मदनी इलाकन मज ये ताज़ शीन पेन सत आम जिंदगी मुतासर सपज तत मौसमी सूरत हाल नजर तल थवित इंतजामिया गोड़े मुतहरिक सपजम जन जिम्मेदारों तरफ वन आव ज मौसमी सूरत हाल मुकाबल करने बापत तमाम तैयारी मुकम्मल करना आमच। यपर शुमाली कशीर पर जनूबी कशीर ताम कया इलाकों पर लूकों तरफ वन आमुत ज मौसमस मज बदलाव इन सती इलाकन मज बिजली नायाब सपजम यन किन आम लूकन मुश्किल बेहतरीन पेवान। यल जन कयाव इलाकों पे लूको चनाब वेथ हवाल कत करान वन आव ज मौसमी बदलाव सतन इलाकन मज चनाब वेथ पैद सपजम यम किन आम लूक आवलिनस मज हेन आय। ताहम महकमे बिजली तो महकमे PHE के जिम्मेदारों तरफ अमे हवाल कत करान वन आमुत ज अमल पूरे वादी मज मुतहरिक करना आमुत युत जन आम लूकन मौसमी सूरत हाल दौरान मुश्किल बेहतरीन पेन। वंद कालस दौरान ये गोड़े वादी हंदन लूकन कया रंगो मुश्किल बेहतरीन पेवान तत मुकामी लूको तरफ वन आमुत ज योदवे बाजरन मज गिरां फरोशी अरूजस पे तत तो गिरां फरोशो तरफ सर्फ लूटन ताहम इंतजामिया तरफ अत पे रोट लागन बापत कह कदम तुलना आमुत। मुकामी लूको तरफ इंतजामिया मंग करना आमुत ज अत पे रोट लागन बापत गसन संजीद कदम तुलन युत जन लूकन मजीद मुश्किल बेहतरीन पेन। यपर इंतजामिया तरफ वादी हंदन दूर दराज इलाकन मज रोजन वालन लूकन वन आमुत ज तम गसन फेरनस थोरनस मज एहतियात वर्तन युत जन कह हादस पेश यी। हपर ये मौसमी बदलाव दौरान इंतजामिया तरफ श्रीनगर जोम वत पे गाड़न इन गन बंद करना आव तत इंतजामिया तरफ श्रीनगर जोम वत पे सफर करन वालन लूकन वन आमुत ज तम गन सफर करने ब्रो मुतलिक कंट्रोल रूमन सत रब्त कर युत जन तिमन सफर करनस दौरान मुश्किल बेहतरीन पेन। ये अकि तरफ ताज़ शीन पेन सत मुकामी लूक आवलिनस मज हेन आय तत बिजली चनाब तो दोम बुनियादी सहूलियत न आसने किन लूक मायूस सपदमित। जम्मू श्रीनगर कौमी शाहरा के हवाले से बात करना चाहेंगे। ये शैतानी नाला का इलाका है और आप देख रहे हैं कि शैतानी नाला का इलाका जो बर्फीली आंधी के लिए जो है काफ़ी ज़्यादा मशहूर है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इस समय बिल्कुल खामोशी है और कोई भी मूवमेंट जो है यहाँ पर इस इलाके में नहीं है और यहाँ पे पूरी तरह से जो है बिल्कुल ये आंधी जो है किसी को आँख खोलने की इजाज़त जो है नहीं दे रही है। ये शैतानी नाला का इलाका जो कि काफ़ी मशहूर है इस तरह के विंड के लिए, जो बर्फीली यहाँ पे जो हवाएं हैं, चूँकि बर्फबारी बिल्कुल यहाँ पे बिल्कुल राउंड शेप में जो है वो देखने को मिल रही है। और कहीं ना कहीं पैसेंजर से ये कहा गया है कि सफ़र शुरू करने से पहले वो ज़रूर ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट्स के साथ राबता कायम करे। और इस समय अगर बात करना चाहेंगे तो जवाई टनल और इसके साथ में बिल्कुल ये जो शैतानी नाले का इलाका है यहाँ पर जम के बर्फबारी हो रही है और काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे बिल्कुल धुंध जैसा माहौल है। और ये जो बर्फीली हवाएं ऊपर जो पीर पंचाल के ऊपरी इलाकों से आप हमारी सीट में देख रहे हैं, बिल्कुल चेहरे पर जो है या किसी को जो है यहाँ पर ज़्यादा मूवमेंट करने की भी इजाज़त नहीं दे रही है। और कहीं ना कहीं अगर बात करना चाहेंगे इसीलिए जो है जवाई टनल और इसके दामन में जो ये शैतानी नाला का इलाका है ये इस बर्फीली हवाओं के लिए मशहूर है। बर्फबारी भी हो रही है और उसके साथ में काफ़ी ज़्यादा तेज़ हवाएं भी जो है चलती हुई यहाँ पे नज़र आ रही है। और यही माहौल रहता है जब बर्फबारी का मौसम होता है। और कहीं ना कहीं इसीलिए अगर बात करना चाहेंगे कौमी शाहरा पर जब यहाँ पे कई गाड़ियाँ फंसती है और उनको काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात से दो चार होना पड़ता है। और इसीलिए यहाँ पे इंतजामिया की भी कोशिश होती है कि ऐसे स्ट्रेच में कोई गाड़ी ना फंसे जिनको फिर यहाँ पे कोई राहत पहुँचाने में जो है बड़ी दिक्कतें होती है।
और मैं बताना चाहूँगा कि जितनी भी गाड़ियाँ जम्मू से श्रीनगर की और बानीहाल तक आ गई है, कोशिश यहाँ पे ट्रैफिक हुकाम की और उसके साथ में जो इंतजामिया है कि उनको नवयुगा टनल, जो बानीहाल काजीकोट टनल जिसे हम कहते हैं, वहाँ से वादी की ओर जो है यानी डाइवर्ट करने की कोशिश की जा रही है, ताकि ये सारी जो पैसेंजर गाड़ियाँ हैं वो सेफली जो है अपने अपने मकामात तक पहुँच सकते हैं। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक शख्स जो आप मेरे सामने देख रहे हैं कि किस तरह से इन्होंने अपना चेहरा ढका हुआ है, और ये शैतानी नाला का इलाका इंतहाई मशहूर है, और इसीलिए यहाँ पे कपड़ों का और गर्म चीज़ों का और जूतों का जो है सही तरीके से इस्तेमाल किया जाता है ताकि ठंड से बचा जा सके। शैतानी नाला से कैमरा पर्सन शकील नाइक के साथ आरिफ वहीद, गुलिस्तान न्यूज़। वादी कशीर मज मौसमी तब्दीली इन श्रीनगर जोम कौमी शहरा बंद सपदन पत वादी हिंदन लूकन कय्या रंगो मुश्किल वेतरन पेवान तत वंद काल इन सी वादी हिंद लूक तम सात आवलिनस मज हन ये जाज किराए मज अचानक इजाफ सपदन ये आज श्रीनगर एयरपोर्ट पे मौसमी सूरत हाल नजर तल थवित परवाज मनसूख करना आई तो श्रीनगर पे दोयमिन शहरन सफर करन वालन लूकन कय्या मुश्किल वेतरन पे तत मौसमी बदलाव सती किराए मज इजाफ करना आमुत यम किन हवाई सफर करन वालन लूकन मज मायूसी वुचन यदि मरकजी सरकार तरफ कई फिर अमे हवाल पत कुन यकीन दहनी करना आई, ताहम अमे हवाल मरकजी सरकार तो जम्मू कश्मीर इंतजामिया तरफ आज ताम कह संजीद कदम तुलना आमुत यम किन प्राइवेट कंपनियों तरफ मुसाफिर लूटन कारोबार जारी वादी अंदर मौसमी सूरत हाल तो मौसमी सूरत हाल दौरान लूकन मुश्किल वेतरन पेवान तो अत पे कत कर बापत श्रीनगर पे बराह रास्त वनकन सन साथी सईद तजम्मुल मौजूद। सईद तजम्मुल, कशरस खबरनामस मज तुंद खैर मकदम अमि ब्रोह जे हवाई सफरस हवाल करो कत मौसमी सूरत हाल महकमे मौसमियात पेशन गोई तमि मुताबिक वादी हिंदन बालई तो मैदानी इलाकन मज शीन पेन बदस्तूर जारी, मगर अगर वंद काल कत करो तो यह वंद काल प्रेथ वरी इन वोल तो बार बार इंतजामिया तरफ ये यकीन दहनी करने वंद कालस दौरान पेन आम लुकन कुछ किस्म मुश्किल वेतरन पेन, मगर अगर यथ वंद कालस दौरान ते वो वंद काल स्टार्ट सपदन सती वादी हिंदो चपर कय्या इलाकों पे लूको तरफ बिजली हवाल, चनाबस हवाल या दोयमन बुनियादी सहूलतन हवाल शिकायत बावन आज क्या ताज़ा तरीन सूरत हाल वादी कशीर। साहिल साहब सठा शुक्रिया तुहद यम सात वनकस खबरनामस मज बराह रास्त तो वुचान शीन लगातार जारी रात शुरू गो तो आज दोपहरस ताम हेतुन मौसम तब्दील गसन, मगर वनकस शीन लगातार जारी श्रीनगर किस नटपुर इलाकस मज तो वुचान शीन लगातार पेवान सड़कन पे शीन जमा योताम श्रीनगर एयरपोर्ट तालुक आज हेचन कह परवाज लैंड कर विजिबिलिटी सत लगातार बर्फबारी सतन गई तमाम चीज एयरलाइन गई मुतासर अम पत महकमा बिजली शेड्यूल कर्टेलमेंट शेड्यूल चूंकि सोन इंफ्रास्ट्रक्चर तो सोन मैदान वनकस यह लगातार जम्मू कश्मीर मज चर्चा मज अगर जन शीन लोगुन तो पावर सप्लाई क्या रुके शहरस मज तो गामन देहातन मज रात पे वारियान इलाकन मज पावर मौजूद कह अम अलाव सब आज चूंकि कहमी जमात तलबा आज इम्तहान खतर तैयारी करान इम्तहान आई मनसूख कर यमिच पुश्ती डायरेक्टर एकेडमिक्स ये फारूक पीरजादान कर तो अम पत करो बैंक खतर आज एग्जामिनेशन मुख्तलिफ असामियन खतर तमो तलबो कोर्मुत अपील लेफ्टिनेंट गवर्नर इंतजामिया खसूसन जम्मू कश्मीर बैंक चेयरमैन RK चिबरस एग्जाम गसन दोबारा शेड्यूल करने क्या वारियान इलाकन मज फिसलन गाड़ी पकान सड़क ज्यादा अत परेशानी मज मामला लिहाजा एग्जाम दोबारा हेन जन श्रीनगर मज इंतजाम कत करो रसोई गैस तो बाकी चीजन स्टाक सरकार गोड़े कोर्मुत ऐलान काफी तादाद में स्टाक मौजूद, मगर चूंकि मज यम सात बर्फबारी शुरू गई बिजली न आसन पत अजकी जिंदगी दह रात सह बिजली पे बराह रास्त डिपेंडेंट आसान बिजली न आने किन गरन मज मोटर इस्तेमाल ये गो आब मौजूद अम पत तूर गटकार ज्यादा तो अमल चूंकि अतवार अमल आज ज्यादातर मुतहरिक कह, मगर मे बासान PTT चीफ इंजीनियर तो श्रीनगर कॉर्पोरेशन कमिश्नर तो सीनियर अफसरान तम कर अफसरन मीटिंग कंट्रोल रूम आई बनाने पुलवामस मज शोपियानस मज त्रालस मज कुलगामस मज बंडपुरस मज तो बाकियन इलाकन मज तो बराह रास्त कर टेलीफोन नंबर सब्त अगर कोई ज्यादा मुश्किल मगर वनकस बराह रास्त बर्फबारी
سرینگرس مز واریاہ زیادہ جاری. تجمل صاحب اگر اس کات کرو بجلی حوالہ یا آبس حوالہ کر اس کات کہ لوکن چھ مشکل پیوان تلن تو انتظامیہ طرف بارہا ون زِ انتظامات مکمل کرنا آمت مگر زمینی صورتحال ات برعکس وچھن مگر اخ بوڑ مسئلہ اخ سہ گو سرینگر ایئرپورٹ پہ ہوٲیی پروازن حوالہ پات کن تہ ییٚلہِ اَسہِ وٕچھ کہ یُتھُے وادی اندر موسمی صورتحالس مز تبدیلی یوان تو کرایہ مز بے تحاشی اضافہ کرنے یوان. حالانکہ سرینگر جوم قومی شاہراہ وتھ بند سپدن ست کینٛہہ تِم تہِ لُکھ یِم زن مجبوری ہُنٛد اکھ سہارٕ نِتھ ہوٲیی سفر کرنٕچ کوٗشش کران مگر ات درمیان اگر سکرینس پہ یہ لُکن فکر تارنہٕ موٗجوٗب یہ ہاوان وجولز یتھ مز کلکتہ ٹو دہلی 2 گھنٹن ہُنٛد سفر 2 گھنٹن ہندس سفرس صرف کرایہ 4,000 تو کینٛہہ رۄپیہِ مگر یہ سفر اگر سرینگر ٹو دہلی وچھو یہ 1 گھنٹُک سفر 15,000 10,000 13,000 کرایہ ہینہ. کیا بار بار مرکزی وزارت طرف یا مرکزی سرکار تو جموں کشمیر انتظامیہ طرف ون کہ لوکن ہند مشکل جموں کشیر مز یم تہ لوک تہند مشکل دور کرنے باپت سرکار سنجیدہ تو بار بار یم چیز برو کن یوان؟ ساحل صاحب سٹھا اہم ایشو تلو تو یم سات ایئر لائنزن کت کران چونکہ تہ یاد یم سات محبوب مفتی وزیر اعلیٰ تمو کرو یہ مسئلہ سول ایویشن منسٹری سے تلیو یا ام برونٹ یم تہ چیف منسٹر یہ روزمت چاہے آزاد صاحب چاہے عمر صاحب فاروق صاحب مفتی صاحب تو مگر محبوب مفتی تو بی جے پی دورس مز گئی اخ کوشش یم سات سول ایویشن منسٹری ستن محبوب مفتی تم سات یہ سوال تل تہ یاد سرینگر کس ایس کے سی سرینگرس مز یم سات گو ایئرک چیئرمین تو باقی ایئر لائنزن ہند چیئرمین تہ مدعو کرنے آئے جموں کشمیر میں ٹورزم فٹ فال تو ات دوران ساروی کھت بڑ رکاوٹ یس جموں کشمیر سہ ہز ریٹ بڑھان. تم وقت ساری منتظمین تو چیئرمین حضرات موجود تمو دیت یقین دپک یم سات تہ شین پہ رود پہ زیادہ مشکل موسمی صورتحال یم سات ریٹ گژھان رائز کی مگر آج تہ اگر تھی خاکہ بنومت چھو 15 to 20,000 رۄپیہِ جوم پہ سرینگر یا دلہِ پہ یا ممبئی پہ سرینگر ین خاطر ییٚلہِ زن یہ کرایہ اگر تہ بنگلور پہ دلہِ آسہِ ترُن 2,000 یا 2,500 مز مکمل سفر گژھان. مے باسان لیفٹنٹ گورنر انتظامیہ تو ڈویژنل انتظامیہ تہ تُلہِ اتھ مسلس مرکزی سول ایویشن منسٹری سۭتۍ یُس زن ہوا بٲزی ہٕنٛز منسٹری چھِ تِمن سۭتۍ تُلیُکھ مسئلہ کہ یم سات تہ روڈ بلاک چھُ گژھان یم سات اسہِ واحد لائف لائن نیشنل ہائی وے وایا بانہل رامبان چنانی یُتھُے یہ بند گژھان ایئر لائنس ایٹ اے ٹائم 5,000 ٹکٹ 10,000 15,000 تام واتناوان. مے باسان وقت نزاکت یہ معاملہ تلن بیٚیہِ اکہِ لٹہِ سول ایویشن منسٹری سۭتۍ تاکہ زیادہ کھۄتہٕ زیادہ لُکھ گھر وٲتِتھ زیادہ کھۄتہٕ زیادہ پریٹک واتن ٹورسٹ واتن سٲنۍ مہمان سیاح واتن تاکہ گلمرگ پہلگام تو باقین علاقن مز آسہِ بیٚیہِ اکہِ لٹہِ بھیڑ تو سٲنۍ اقتصادی حالت گژھِ امہِ سۭتۍ مے باسان دوٗر. اگر ونکس تہِ اقدامات تُلِکھ نہٕ کینٛہہ تیٚلہِ مے باسان سول ایویشن منسٹری چھنا یونین منسٹری تمن چھنا ہوا بٲزی پہ کٕہٕنۍ کنٹرول تمن چھنا ایئرپورٹن پہ کٕہٕنۍ تہِ کنٹرول. اگر یہ نارمل ڈیزن مز یہ ٹکٹ 2 to 3,000 رۄپیہِ آز کیٛازِ 15,000 یہ ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ سوال تہٕ یہ بال سرکار. تجمل صاحب اگر کت کرو اکہ طرف محکمہ سیاحت طرف جموں کشمیر محکمہ سیاحت اس تمہ طرف نیشنل انٹرنیشنل سطح پہ کرور بد رۄپیہِ خرچ کرنے پروگرامن ہُنٛد تاکہ زیادہ کھۄتہٕ زیادہ سیاح ین وادی تو وادی ہندین یم سیاحت ست وابستہ لوک تمن تہ میلہِ آن ژور زیننُک کانٛہہ موقع. مگر امہ پتہ ییٚلہِ أسۍ وٕچھان ونٹر سیزن اکھ اہم سیزن بیرون ملکو پہ یا ملک دویمو ریاستو پہ کیا کھلٲڑۍ یم زن وادی یُن یژھان گلمرگہِ مز یُس زن ونٹر گیمز تمن مز حصہٕ نِوان یا امہ باوجود سیاحن ہٕنٛز کتھ کرو سیاح تہِ چھِ دلچسپی وادی کُن تھاوان ونٛدٕ کالس دوران ییٚلہِ کرایہِ مز اضافہ سپدِ تہٕ کیا یس سا ایگزرسائز کرنے تر پہ سوال پٲدٕ سپدان زِ اکھ کثیر رقم خرچ کرنے تمہ باوجود پتہ یتھ کرایہ مز اضافہ کرنے وچھو تُہۍ ساحل صاحب اہم تو بیٚیہِ مے باسان یہ انشیٹو یُس چھُ وٕچھو ییٚمہِ ساتہٕ ونٹر گیمز گژھان چھِ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ سٲنۍ سکیر یور یِوان چھِ نہ صرف چنئی پٮ۪ٹھ دِلہِ پٮ۪ٹھ ممبئی مہاراشٹرا بنگلور پٮ۪ٹھ یا اٹلی پٮ۪ٹھ یورپہٕ پٮ۪ٹھ مختلف ملکن پٮ۪ٹھ یور یِوان چھِ تم أکِس نظمس تحت یِوان أکِس گروپس تحت یِوان تہٕ تِہنٛز ٹکٹنگ وغیرہ یۄس چھِ آسان سۄ چھِ آسان ایڈوانس تِمو کٔرمٕژ شیڈول حساب. مگر ییٚمہِ ساتہٕ عام راہگیر عام مسافر چھُ یژھان ترُن گرس منٛز آسہِ کینٛہہ معاملات آسان یا دِلہِ آسہِ تِہُنٛد ترُن مےٚ باسان
انفرادی طور سٹھا نقصان تو اجتماعی طور تمن انجمن آرگنائزیشنن درج ٹکٹ پیوان یم زن سکینگ وغیرہ خاطر یا ٹورسٹ وغیرہ گروپ وغیرہ یور تاران تو یم سات یہ ٹکٹ واریاہ ہائی گئی ٹورسٹ کیاز تر یور سہ کیاز تر کلو منالی ہماچل سہ کیاز گژھِ بی کن سہ کیاز گژھِ پتنی ٹاپ پٹھے واپس مے باسان اس نقصان قدرت سن جس اس سرمایہ اللہ تعالیٰ سن جس یاری یت پہ زن شین ام پتن واریاہ زیادہ ٹورسٹ گژھِ یور تاکہ سن یم ہوٹل تقریباً 2 ؤریو پہ بند سن ہاؤس بوٹ سن شکار یم زن ونکیس تقریباً سوال پذیر ہیکن سپدن سن ٹریول ایجنٹس سن مختلف انجمن ہوٹلرس ایسوسیشن اگر ات ٹکٹن پہ مے باسان تدورک گژھِ تو یہ اخ سٹریم یہ بنان اکی ساتھ چاہے شین پہ رود پہ ایئر لائنز کیا اگر 1.5 گھنٹہ دل پہ سری نگر اگر 15 منٹ جم پہ سری نگر ان کیا ام دہ زیادہ لگان اخ ٹکٹ گژھِ 3,000 پہ 50,000 تام یہ جسٹفائی کریں تمن پیوان روٹ زیادہ کرن پیوان مشکلات کی پیوان جہاز تلنس تراونس مے باسان روٹ سوئی جہاز ران سوئی ایئر ہوسٹ تمے اخراجات تمے مگر ٹکٹ کیا گژھان 4 گن زیادہ یہ معاملہ تحقیقات ات متعلق مے باسان پزِ پبلک انٹرسٹ لٹیگیشنس مز پزِ معاملہ تلن کورٹس مز پزِ معاملہ تلن تو ان ایئر لائنز کمپنین خلاف پزِ قانونی کاروٲیی کریں راتوں رات کیاز گئی 3,000 ٹکٹ 40,000 30,000 تام یم سۭتۍ سون پریٹک کم گژھِ سون ٹوریزم کم گژھِ تو سن اقتصادی حالت گژھِ بیٚیہِ زیادٕ کمزور. تجمل صٲب تُہُنٛد چھُ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ کٲشرِس خبرنامس منٛز تفصیلات فراہم کرنس حوالہٕ تہٕ یِم ٲسۍ سید تجمل یِم زن سرینگرٕ پٮ۪ٹھ تفصیلات فراہم ٲسۍ کران ییٚتہِ ونٛدٕ کالس دوران عام لُکن کیٚنٛہو رنٛگو مُشکِل ویترِنۍ چھِ پیٚوان چاہے بجلی ہٕنٛز کتھ کرو چنابٕچ کتھ کرو تہٕ تتہِ یُس ہوٲیی کرایہِ منٛز اضافہٕ سپُدمُت چھُ امہِ سۭتۍ تہِ چھِ اتہِ کٮ۪ن لوٗکن پٮ۪ٹھ اکھ بُرٕ اثر پیٚوان تہٕ مرکزی سرکارس تہٕ جموں کشمیٖر انتظامیہس پزِ اتھ معاملس حوالہٕ سنجیدٕ نوٹس نِنۍ یُتھ زن نہٕ برونٛہہ کُن یِتھۍ واقعہٕ پیش یِن. ضلع ترقیاتی کمشنر اننت ناگن آز کوکر ناگ اچھبل تو اننت ناگ کن کئیہن دٔیمٮ۪ن علاقن ہُنٛد دورٕ کوٚرمُت یتھ دوران تمن ہمراہ انتظامیہٕکۍ دوٚیِم افسر تہِ موجوٗد ٲسۍ. دورس دوران ییٚتہِ سب ڈسٹرکٹ ہسپتال کوکر ناگس منٛز کامہِ کارُک جٲیزٕ ہٮ۪نہٕ آو تتہِ چھُ تِمو ہسپتال انتظامیہس تنبیہ کوٚرمُت زِ انتظام گژھن مُکمل کرنہٕ یِنۍ یُتھ زن نہٕ مریضن مُشکل ویترِنۍ پیٚن. ییٚلہِ زن تِمو ووٚن زِ موسمی صوٗرتحال نظرِ تل تھٲوِتھ چھِ انتظامیہ مُتحرِک کرنہٕ آمٕژ یُتھ زن نہٕ عام لُکن مُشکل ویترِنۍ پیٚن. کے وقت میں اس وقت سبھی تحصیل سبھی میجر ٹاؤن سبھی مین روڈز اوپن ہے کلیئرڈ ہے. جو انٹیریئرس میں ہے کیونکہ ابھی کنٹینیو سنو فال ہو رہا ہے تو انٹیریئرس میں بھی جو ابھی اس میں ٹائم لگے گا لیکن ہمارے جو مین اینڈ مشینری آن گراؤنڈ ہے اور جیسے جیسے صورتحال ٹھیک ہوتی جائیں گی تو ہر ایک ایریا ایسیسیبل ہو جائے گا. یہ سب کو دیکھتے ہوئے ہم لوگ سارے پورے ڈسٹرکٹ کو کور کریں. ابھی ہم اچھبل ایریا سے دیکھ کے آئے ہیں اننت ناگ کو دیکھیں ابھی کوکر ناگ کو دیکھیں یہاں سے ہم ڈورو ویری ناگ اور اس کے بعد قاضی گنج جائیں گے تو اس طرح سے ہم پورا جائزہ لیں. ڈوگرا سوابھیمان سنگھٹن لیڈر چودھری لال سنگھن یہ وون جموں کشمیر ہند خصوصی درجہ ختم کرن جموں کشمیر ہندین لوکن ست ناانصافی تو زیادتی تت بھارتیہ جنتا پارٹی لیڈر اشوک کولن ونمت چودھری لال سنگھن بیان حقیقت نش سٹھا دور. ان کا کہنا ہے کہ اس کی ہے ہی نہیں زمین ہی نہیں ہے کہیں ہی از نو ویئر. کیا آپ کہہ رہے لال سنگھ کی بات کیا کہہ رہے آپ ہرش دیو کی بات ہے ہی نہیں وہ کہیں. جموں کے لوگوں نے ان کو ریجیکٹ کر دیا. دے آر نو ویئر. اس کی پتنی کھڑی ہوئی لال سنگھ کی وہ ہار گئی ہیں. کیا کہتا ہے وہ بکواس کرتا ہے. وہ ہے ہی نہیں بھیا اس کا کچھ ہے ہی نہیں سر پیر ہی نہیں ہے تو کیا ہے اس کا. وہ کچھ بھی کہے کچھ بھی بولے اس سے کچھ نہیں ہوتا ہے. ان کو اس چناؤ میں لال سنگھ کو اس چناؤ میں جموں کے لوگوں نے ریجیکٹ کر دیا. اس کی پتنی ہاری ہے اور بھارتیہ جنتا پارٹی کی لکھن پور سے ہم نے جیتا ہے اور وہ ہار گیا ہے. اب وہ کیا کہے گا مجھے نہیں سمجھ آتا ہے. اس کا کوئی نہیں ہے. اور ایسا ہی حال پینتھر پارٹی کا ہوا. 2 سیٹیں ملی ہیں بڑے ڈنگے لگا رہا تھا. ایسا نہیں ہوتا ہے. الیکٹوریٹ نے اگر اس کو اتنا بڑا ہے تو اس کو کہو آ کر کشمیر میں کام کرو. کشمیر میں ڈوگرا سوابھیمان سنگٹھن بناؤ. لال سنگھ کی بات کر ان کا سری نگر ہوکرسر جڑپہ حوالہ یہ سیاسی حلقوں پہ عوامی حلقن تام شک شبات ظاہر کران تحقیقات منگ کرنے تت بھارتیہ جنتا پارٹی لیڈر صوفی یوسفن تہ امہ حوالہ کت کران وونمت جڑپہ حوالہ گھن تحقیقات کرنے یت زن لواحقین انصاف فراہم سپدے. دیکھیے میں بھی یہی چاہتا ہوں کہ اگر کہیں فیک ہوا ہے یا کہیں کسی کی غلطی سے ہوا ہے تو اس کا انویسٹیگیشن ہونا چاہیے. جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ شپیہ میں بھی ایسا ہی ایک
इनकाउंटर हुआ था जिसमें 3 सिविलियन मारे गए थे, उस वक्त भी मैं प्रेस के सामने ये कहा, गवर्नर एडमिनिस्ट्रेशन को कहा कि इसका इन्वेस्टिगेशन करें और उसके बाद जो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। आज भी हम चाहते हैं कि अगर उनके घर वाले, उनकी फैमिली मेम्बर्स कहते हैं कि इसका इन्वेस्टिगेशन हो, हम भी चाहते हैं इन्वेस्टिगेशन हो। जो सामने आएगा, अगर खुदा न करे कहीं गलत हो तो उनके ऊपर कानूनी कार्रवाई की जाएगी जिन्होंने किया होगा। ये एक ही बार नहीं हुआ है। जब 87 के बाद यहाँ मिलिटेंसी हुई, उस वक्त से लेके बहुत बार ऐसे हादसे पेश आए हैं और बाद में आर्मी का अपना कानून है, वो कोर्ट मार्शल कर देते हैं, तो उसके बाद मुझे लगता है कि लवाकीनों को जो है इंसाफ मिल जाता है। अगर ये कहीं गलत है तो इसको इनके लवाकीन को भी इंसाफ मिलेगा। मरकजी सरकार तरफ ज़री कानून अन्न पत्त ये जमींदारों तरफ एहतजाजी मुजाहरिन सिलसिल जारी तो अल पल पतमे अक रेत खोत ज्यादा वक्त पे पंजाब हरियाणा तो दोमो रियासतों पे आमद जमींदार दिल्ली हंदन सरहदन नजदीक एहतजाज करान तब मरकजी सरकार तरफ एहतजाज खत्म करने हवाले कोशिश जारी। यथ दौरान मरकजी सरकार तरफ जमींदार तंजीमन सत कत बात करने बापत 4 जनवरी तारीख मुकर्रर करने आमुत। यपर एहतजाजी जमींदारों तरफ वन आमुत योताम मरकजी सरकार तरफ कानून वापस निन यी तोताम रोजे तिहुंद एहतजाज बदस्तूर जारी। बारिश हो रही है और हमारा काम अगर हो जाता है तो हम सरकार हमारी बात मांगे मान लेती है तो फिर हम चले जाएंगे। अगर सरकार अपने अड़ी रहेगी तो किसान भी अपने अड़े हुए हैं। इस तरह से जैसे बारिश हो रही है, कैसे बचाव कर रहे हैं आप? बस ये तिरपाल वगैरह और जैसे भी हो रहा है बचाव, अपना जो भी कुछ इंतजाम लेके आए अपना किसान उससे अपना इंतजाम कर रहे हैं बचाव। सर, कल सरकार ने आपको बुलाया, कितनी उम्मीद रखते हैं आप? देखो जी, उम्मीद पे ही दुनिया कायम है। उम्मीद है कि सरकार बात मानेगी और माननी भी चाहिए सरकार को बात कि किसान ने इतनी कड़ाके की ठंड में अगर बैठे हैं तो सरकार को भी पता होना चाहिए कि इतनी ठंड के अंदर किसान कोई अपनी खुशी से नहीं बैठा है, दुखी है तभी आगे सड़क पर बैठा है। बहुत खुशी है, मीह ਪਿਆ ਤਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਫਸਲਾਂ ਵਧੀਆ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਕੱਖ ਰਹਿਣ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਾੜੀਆਂ ਮੋਟੀਆਂ ਸਾਡੇ ਕੋ ਭਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣੀਆਂ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਜਾਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂਗਾ, ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਹੋ ਜੇ। ਪਾਣੀ ਲਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਜਾਣਾ ਵਿੱਚੋਂ ਕਣਕ ਜੋ, ਉਹ ਵੀ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪਿੰਡ ਵਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਵੀ ਆ ਰਹੇ ਆ ਭਰ ਕੇ ਤੋਂ ਟਰਾਲੀਆਂ ਲੈ ਕੇ। ਇਹ ਆਪਣੀ ਟਰਾਲੀ में जा रहे हैं, मकान बनाया है ट्राली का। लंगर बाबे चलन दिया मगर लंगर बारिश अजे कोई बारिश का कोई दुख नहीं सानू, वैसे ही चले आ। ਉੱਥੇ ਆਪਣੀ ਟਰਾਲੀ 'ਚ ਥਾਂ ਹੈਗਾ, ਮਜੇ ਨਾਲ ਜਾ ਕੇ ਸੌਂਨੇ ਉੱਥੇ। ਬਾਰਿਸ਼ ਹੋਈ ਤਾਂ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ? ਮੈਂ ਨਾ ਬਾਰਿਸ਼ ਸਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਵੀ ਸਾਡੀਆਂ ਮੁਕਤੀ ਪਲ ਗਈਆਂ, ਖਾਦ ਪਾਏ ਆ ਤੇ ਹੁਣ ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਾ, ਤਾਂ ਮੋਦੀ ਇੱਥੋਂ ਜਾਊਗਾ, ਅਸੀਂ ਨਾ ਗਏ। नहीं, इतनी की बारिश जो है वो हमारे किसानों के लिए कोई मुसीबत नहीं है, क्योंकि किसान तो सदा ही इतनी की बारिश में रहता है। इस बारिश की हमारे को कोई भी चिंता नहीं है, कोई ऐसी बात नहीं है कि इस बारिश हमारे को डरा देगी ऐसा वैसा। किसान तो सदा ही पैरों से नंगा तो सिर से नंगा रहता है, क्योंकि किसान जिंदगी में इनको तो गवर्नमेंट ने कभी भरपेट भोजन दिया ही नहीं। भला वो उसको ये बोला गया है कि ये दुनिया का पेट पालता है, दुनिया का ऐसा करता है वैसा करता है। दुनिया का हम सब करते हैं, लेकिन किसान तो दुनिया में सदा भूखा ही रहा तो भूखा ही रहेगा, क्योंकि ये हमारी गवर्नमेंटों ने जितना लूटा है ना हमारे को, ये शायद कोई दुनिया इसका क्यास भी नहीं लगा सकती, इसका अंदाजा भी नहीं लगा सकती। बाकी ऐसी बात नहीं है, ट्राई टू अंडरस्टैंड माई पॉइंट। आप समझ के दे सकते हो कि तुम पढ़े लिखे लोग। नेशनल कॉन्फ्रेंस लीडर तो श्रीनगर म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन कॉर्पोरेटर सलमान सागरन वोनमुत म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन कामकार मजीद फाल बनाने बापत कर तम रलित मिलित कम, युद्ध जन सह मकसद पूरे सपदी ये बापत लूको तरफ तिहंदिस हकस मज वोटुक इस्तेमाल कोर। यह कत बावन लायक सलमान सागर अम ब्रोह श्रीनगर म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन मेयर तूदमित। का शुक्र करते हैं और उन लोगों का जिन्होंने वोट किया, वो चाहे सलना में थे या सोरा में थे लोग जिन्होंने बहुत मुश्किल हालात में आके वोट किया, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूं। फिर अपने उन दोस्तों का, कलीग्स का, जिन्होंने जिस भी तरीके से हेल्प कर पाए उन्होंने हेल्प की। मैं उनका तहे दिल से, ये सही मौका है उन लोगों का शुक्रिया अदा करने का। जहाँ मैं पार्टी का शुक्रिया अदा करता हूँ, उन्होंने मुझे 2 जगह से मैंडेट दिया, वहीं उन वर्कर्स का जितने भी जिन्होंने भी एक एक करके
इस मुकाम पे लाया मुझे, आज मुझे इलेक्ट कर रहा है यहाँ और मैंने आज वोट ले ली। ये कॉरपोरेशन पिछले जब से बनी है 2 साल में काफ़ी उथल पुथल रही है, यहाँ बदकिस्मती की बात है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि स्टेबिलिटी आएगी और हम सब कॉरपोरेटर्स, यहाँ डिप्टी मेयर साहब बैठे हैं, यहाँ इमरान साहब बैठे हैं और जितने भी हम बाकी लोग यहाँ हैं, हम पूरी उम्मीद करते हैं जो अभी कॉरपोरेशन चल रही है ये स्टेबिलिटी की और श्रीनगर की डेवलपमेंट की ओर बढ़ेगी। हम यकीन दिलाते हैं हर एक को, यहाँ मीडिया को और अपने दोस्तों को, कि हम कॉरपोरेशन में स्टेबिलिटी लाएंगे। हमारा कोई भी ऐसा इरादा नहीं होगा कॉरपोरेशन स्टेबल ना रहे। हमारा सिर्फ 1 पॉइंट एजेंडा है, डिप्टी मेयर साहब की लीडरशिप में, यहाँ बाकी हमारे इमरान साहब हैं, हमारा यही होगा कि श्रीनगर की तरक्की। पंजीनारा बंडपोर के लोगों तरफ शिकायत बावान वन आमद यदवे म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन श्रीनगर के जिम्मेदारों तरफ इलाकस मज रोजन वल लोग विजि विजि तंग तलब करने तो मामले हुकामन हिज नोटिस मज अन्न आव ताहम चुन कह कदम तुलने आमत यम किन मुकमी लोग मुश्किल मज हन आई। मुकमी लोगों तरफ हुकामन मांग करना आमद अत मामलस कुन गए जोन दिन युद्ध जन लूकन मजीद मुश्किल वेतरन पेन। रूरल डेवलपमेंट के साथ हम पिछले 50 साल से हैं सर। आपने वजह फरमाया कि यहाँ पे जंग जैसी सूरत हाल का खतरा पैदा हो गया, इसकी तमाम जिम्मेदारी श्रीनगर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन पे है। अगर यहाँ पे कोई भी मसला खड़ा हो जाता है, इसकी पर्सनली जिम्मेदारी इसकी है श्रीनगर मेयर जो जुनैद आजम मुन्टू साहब हैं उन पे आयद होगी, क्योंकि म्यूनसिपल हुकाम हमारे मामलात में इलीगल टांग अड़ा रही है पिछले 10 दिनों से लगातार। बिल्कुल भी नहीं सर, किसी भी तरह की कोई भी शिकायत या इंटरफेरेंस नहीं हो रही थी। हमारे यहाँ पे ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिस मुजगुड़ में ही है, BDO साहिबा वहाँ पे हमारी शुमाली कशीर पटन इलाके लोगों तरफ शिकायत बावान वन आमद यदवे मुकामी हायर सेकेंडरी हज इमारत हवाल काम जारी अत मज नाकस मटीरियल इस्तेमाल मज अन्न यम किन मुकामी लोकन मज काम हवाल तशवीश पैदा सपदमुत। मुकामी लोगों तरफ इंतजामिया मांग करना आमद अत मामलस कुन गए जोन दिन युद्ध जन लूकन मज पैदा सपदमुत तशवीश दूर करने युथी बनोक तो अत कोर गोनिक पोहर कम्प्लीट, तम पे त्रोक स्लेब अथी सत खोलक दोयम पोहर। दोयम पोहर खालस सत वुच गिंदा तस वुच अत गई स्लेब गई अत क्रेक प्लस गो अत स्लेब क्रेक गसन सत गो अत बीम गयस हल। तम पे करमो कम तो तम पे त्रोक अत अंदर किन सपोर्ट। मे फिक्र तर अगर यह लाइब्रेरी या लेबॉर्टरी अत बनक अंदर किन 2 कमर 3 कमर बनक। अगर यह लेबॉर्टरी कत आसी बड़ तो अपील करान गवर्नमेंटस अत कुन दीन ध्यान। तो नाजरीन खबरनामा दियो इजाजत, खुदा सवाल।